अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमरीकी नायब वजीर खारजा जॉन सलिवन ने इस तवक्को का इजहार किया है कि अफगान अमल के सिलसिले में पाकिस्तान दरकार मदद फराहम करेगा, जिस ज़िम्न में उन्होंने कहा कि ज्यादातर अफगान रहनुमा अमरीकी अमन मंसूबे के हामी हैं। एबटाबाद की इंसदादी दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत ने गुज़श्ता साल तौहीन मजहब के इल्जाम में कत्ल होने वाले तालिब इल्म मशाल खान के मुकदमे में एक मुजरिम को सजाए मौत जबकि 5 को 25-25 साल कैद की सजा सुनाई है। और पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस ने गुज़श्ता माह मर्दान में कत्ल की जाने वाली 4 साल बच्ची अस्मा के कत्ल के मरकजी मुलजिम समेत 2 मुश्तबा अफराद को गिरफ्तार करने का दावा किया है। पाकिस्तान की पार्लियामेंट के ऐवान बाला यानी सेनेट की एक कमेटी ने जानवरों के हुकूक से मुताल्लिक कानूनसाज़ी तजवीज़ करते हुए इसमें जानवरों का इस्तेहसाल करने वालों के लिए भारी जुर्माने और कैद की सजाओं की सिफारिश की है। और ताइवान में मंगल के रोज आने वाले शदीद ज़लज़ले में कम से कम 6 अफराद के हलाक होने की तस्दीक हो गई है। 2 इमारतें जुज़वी तौर पर तबाह हुई हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस ने मालदीव हुकूमत पर जोर दिया है कि वो हंगामी हालत का निफाज खत्म करे और शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाए, जिनमें वो जज और सियासतदान भी शामिल हैं जिन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। और अमेरिका की सेनेट विफाकी हुकूमत के शट डाउन को रोकने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रही है, लेकिन डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स के दरमियान मुख्तलिफ मुंह पर गहरे इख्तलाफात हैं। उधर व्हाइट हाउस में हिकमत अमली बनाने वाले साबिक आला ओहदेदार स्टीव बैनन के पास 1 हफ्ते की मोहलत है कि वो ऐवान की इंटेलिजेंस कमेटी के हुक्मनामे की तकमील में उस पैनल के सामने पेश हों जो सन 2016 के अमरीकी सदारती इंतखाबात में रूसी मुदाखलत की तफ्तीश कर रहा है। बैनन मंगल के रोज की समाअत में पेश नहीं हुए। इस हुक्मनामे की तामील न करने की पादाश में उन पर तौहीन कांग्रेस का इल्जाम लग सकता है। ये थी वो 6 सुर्खियां जिनकी तफसील हम कुछ देर में पेश करेंगे। और अब हम चलते हैं इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदा के दरमियान जो कशीदगी हुई है उसको दूर करने के लिए बहुत से राब्ते हुए हैं, बहुत से वफूद एक दूसरे के मुल्कों में आ जा रहे हैं और कोशिश की जा रही है कि उस कशीदगी को कम किया जाए। जी नासिर। जी खालिद साहब, ऐसा ही है, राब्ते अपनी जगह दूसरी तरफ से चल रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ हम ये देखते हैं कि वो जो एक बयान है जो दोनों मुल्कों की तरफ से तवातुर से आता जा रहा है कि अमेरिका इस बात पर मुसर है कि पाकिस्तान अपने यहाँ जो मुबैना पनाहगाहें हैं दहशतगर्दों की, उनके खिलाफ फैसला कार्रवाई करे। लेकिन पाकिस्तान इस पे इसरार कर रहा है कि उसने गुज़श्ता वर्षों से जो फौजी ऑपरेशन जारी रखे हुए हैं वो उसमें मुनज़्ज़म मौजूदगी जो है वो दहशतगर्दों की खत्म कर दी है और यहाँ पे कोई ठिकाने मौजूद नहीं है। और अगर अमेरिका और अफगानिस्तान के पास कोई भी ठोस और काबिल अमल इंटेलिजेंस मालूमात हों तो वो पाकिस्तान के साथ शेयर करे तो उस पे वो अपने तौर पे कार्रवाई करेगा। अब जैसे कल ये गुज़श्ता रोज मंगल को जो अमेरिकी सेनेट की खारजा अमूर की कमेटी में वहाँ पे जो अमेरिकी नायब वज़ीर खारजा ने एक बयान दिया है जिसमें पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा गया है कि अलकायदा के खिलाफ खास तौर पे पाकिस्तान की मामले में बड़ी कारगर साबित हुई है। दहशतगर्दों के खिलाफ जो कार्रवाइयां की जाती रही हैं उसका भी उन्होंने इदराक किया, लेकिन साथ ही उन्होंने एक बार फिर उसी मौक़िफ़ को दोहराया है जो ट्रंप इंतज़ामिया अपनाए हुए है कि पाकिस्तान को बहरहाल अपने यहाँ मौजूद उन दहशतगर्दों के खिलाफ भी फैसला कार्रवाई करनी है जो कि अमरीकी मफादात के लिए नुकसानदेह हैं और अफगानिस्तान में तखरीबी कार्रवाइयां करते आ रहे हैं। पाकिस्तान इस पे कोई फौरी तौर पर रिएक्शन तो अपना नहीं दिया है, लेकिन जो तज्ज़ियाकार हैं, मुख्तलिफ जो गैर जानिबदार जो हल्के हैं, उनकी तरफ से यही बात सामने आ रही है कि अगर राब्तों में तेजी आए और बातचीत का अमल जो है बगैर किसी ताक़त के अगर जारी रहता है तो फिर सूरत हाल में हमें बेहतरी देखने में आती है दोनों मुल्कों के ताल्लुकात के दरमियान। एक आम तौर पर क्या तासुर पाया जा रहा है वहां पर हल्का अरबाब में और वो आला ओहदेदारों में?
جی پاکستان کی اگر آپ سیاسی اور عسکری حلقوں کی بات کرتے ہیں تو وہ بہت اس بات پہ مصر ہیں کہ پاکستان اپنی طرف سے جو کارروائیاں کر سکتا تھا وہ اس نے کی ہیں، اور اس پہ اگر کوئی دباؤ ڈالا جاتا ہے تو ان حلقوں کے بقول وہ بیجا ہوگا، اور بجائے اس کے کہ اس پہ بیجا دباؤ ڈالا جائے، اس کے ساتھ معلومات کا تبادلہ کرتے ہوئے اسے تعاون فراہم کیا جائے تاکہ یہ جو دہشت گردی کا ناسور ہے یہ صرف پاکستان یا افغانستان یا صرف اس خطے کے لیے ہی نہیں ہے بلکہ یہ عالمی امن کے لیے بھی خطرہ ہے۔ تو حکومتی حلقے اور جو عسکری حلقے ہیں وہ تو اس بات پہ اصرار کرتے آ رہے ہیں، لیکن جو مبصرین ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ جہاں پہ اگر آپ ساری صورتحال کا احاطہ کرتے ہیں تو جو برسوں سے ایک عدم اعتماد کی فضا بن چکی ہے دونوں ملکوں کے درمیان، اس کو ختم کیے بغیر شاید پیش رفت جو ہے ممکن نہیں، اور وہ اسی صورت میں ممکن ہو سکے گی کہ جب آپ مل کے بیٹھے اور ایک دوسرے کو اپنی شکایات اور اپنے تحفظات سے صحیح معنوں میں آگاہ کریں۔ اور پاکستان میں کچھ مبصرین جو ہیں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ شاید پاکستان کی جو سفارتی پالیسی ہے وہ اتنی کارگر ثابت نہیں ہو رہی کہ وہ اپنا انسداد دہشت گردی سے متعلق جو بیانیہ ہے اسے ٹھوس انداز میں بین الاقوامی برادری میں پیش کر سکے، کیونکہ پاکستان کے اس موقف کی حمایت کلی طور پہ چین اور روس کی طرف سے دیکھنے میں آئی ہے، لیکن بین الاقوامی برادری اگر مجموعی طور پہ دیکھا جائے تو وہ اس پہ کچھ ابھی تک نہ ان کا شکوک و شبہات کا ہی اظہار کرتے آ رہے ہیں۔ جی ہاں، تعاون ہی ایک واحد حکمت عملی ہے دونوں ملکوں کے درمیان پیش رفت کے لیے۔ بہت شکریہ ناصر، آپ نے ہمیں تفصیل سے یہ خبر دی۔ اور اب کچھ مزید خبریں ہیں، جیسا کہ ناصر ذکر بھی کر رہے تھے کہ امریکی نائب وزیر خارجہ جان سلیون نے اس توقع کا اظہار کیا ہے کہ افغان امن عمل کے سلسلے میں پاکستان درکار مدد فراہم کرے گا، جس ضمن میں انہوں نے کہا کہ زیادہ تر افغان رہنما امریکی امن منصوبے کے حامی ہیں۔ جان سلیون نے یہ بات منگل کے روز جنوب ایشیائی پالیسی پر سینٹ کی امور خارجہ کمیٹی کی سماعت کے دوران اپنے کلمات میں کہی۔ انہوں نے اس امید کا اظہار کیا کہ افغانستان میں طالبان کو مذاکرات کی میز پر لانے میں کامیابی ہوگی۔ صدر ٹرمپ کے اس بیان کا حوالہ دیتے ہوئے جس میں کہا گیا تھا کہ طالبان کے ساتھ مزید مذاکرات نہیں ہوں گے، نائب وزیر خارجہ نے کہا کہ امریکی صدر کا یہ بیان کابل میں ہونے والے دھماکوں کے تناظر میں تھا۔ امریکی نائب صدر نے کمیٹی کو بتایا کہ افغان رہنما ایسی صورتحال پیدا کرنے پر رضامند ہیں جس سے طالبان مذاکرات کی میز پر آ سکیں۔ ایبٹ آباد کی انسدادی دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے گزشتہ سال توہین مذہب کے الزام میں قتل ہونے والے طالب علم مشال خان کے مقدمے میں ایک مجرم کو سزائے موت جبکہ 5 کو 25 سال قید کی سزا سنائی ہے۔ بدھ کی دوپہر ہری پور سینٹرل جیل میں سنائے جانے والے فیصلے میں عدالت نے 25 مجرموں کو قتل میں معاونت پر 4 سال قید کی سزا سنائی جبکہ 26 ملزمان کو عدم ثبوت پر بری کر دیا گیا۔ فیصلہ سنائے جانے کے موقع پر مشال خان کے والد اقبال خان، مقدمہ کا سامنے کرنے والے تمام 57 ملزمان اور دونوں فریقین کے وکلاء بھی عدالت میں موجود تھے۔ اور صوبہ خیبر پختونخوا کی پولیس نے گزشتہ ماہ مردان میں قتل کی جانے والی 4 سالہ بچی اسما کے قتل کے مرکزی ملزم سمیت 2 مشتبہ افراد کو گرفتار کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ بدھ کو پشاور میں ایک پریس کانفرنس کے دوران مردان پولیس کے ڈپٹی انسپکٹر جنرل محمد عالم شینواری نے ملزمان کی گرفتاری کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ مرکزی ملزم کی گرفتاری لیبارٹری رپورٹ میچ ہونے کی تصدیق کے بعد عمل میں لائی گئی ہے۔ اور پاکستان کی پارلیمان کے ایوان بالا سینٹ کی ایک کمیٹی نے جانوروں کے حقوق سے متعلق قانون سازی تجویز کرتے ہوئے اس میں جانوروں کا استحصال کرنے والوں کے لیے بھاری جرمانے اور قید کی سزاؤں کی سفارش کی ہے۔ تائیوان میں منگل کے روز آنے والے شدید زلزلے میں کم از کم 6 افراد کی ہلاکت کی تصدیق ہو گئی ہے، 2 عمارتیں جزوی طور پر تباہ ہوئی ہیں۔ امریکی ارضیاتی سروے نے بتایا ہے کہ ساحلی شہر خوالین کے نزدیک مقامی وقت کے مطابق آدھی رات کو 6.4 شدت کا یہ زلزلہ آیا۔ تائیوان کے مشرقی ساحل پر یہ مقبول سیاحتی علاقہ ہے جہاں 1 لاکھ رہائشی آباد ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انٹونیو گٹریس نے مالدیپ حکومت پر زور دیا ہے کہ وہ ہنگامی حالت کا نفاذ ختم کرے اور شہریوں کے تحفظ کو یقینی بنایا جائے، جن میں وہ جج اور سیاستدان بھی شامل ہیں جنہیں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ گٹریس نے یہ اپیل اس وقت جاری کی جب مالدیپ کے جلا وطن سابق صدر نے بھارت اور امریکہ سے اپیل کی ہے کہ وہ ملک کے سیاسی بحران کے حل کے لیے مداخلت کریں۔ یہ تھی وہ خبریں اور رپورٹیں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ نیوز شو جاری ہے۔
हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक लाइव से इजाजत लेते हैं। अल्लाह हाफिज।